बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस्लामिक स्कॉलर टीवी में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। आज सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए जो SST का पेपर हुआ है उसको मुकम्मल तफसील के साथ हल किया जाता है और कोशिश होगी कि पूरे पेपर को एक वीडियो में हल किया जाए। शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। क्वेश्चन नंबर 1, Islamabad was officially declared as capital of Pakistan on which date? यानी इस्लामाबाद को सरकारी तौर पर पाकिस्तान के दारुल खिलाफा डिक्लेयर किया गया था किस तारीख को? तो इसका करेक्ट ऑप्शन है ए यानी 14 अगस्त 1967 को, जबकि पाकिस्तान का पहला दारुल खिलाफा कराची था। क्वेश्चन नंबर 2, Who was the first वाइसराय ऑफ इंडिया? इंडिया का पहला वाइसराय कौन था? तो इसका करेक्ट ऑप्शन ए है यानी लॉर्ड कैनन। क्वेश्चन नंबर 3, Who presented the national flag to the first constituent assembly? यानी पहले दस्तूरसाज असम्बली में कौमी झंडा किसने पेश किया? तो इसका करेक्ट ऑप्शन बी है यानी लियाकत अली खान ने। क्वेश्चन नंबर 4, ऑन विच डेट कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह एड्रेस्ड टू द कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली फॉर द फर्स्ट टाइम? यानी पहली दफ़ा दस्तूरसाज असम्बली को कायद आज़म ने किस तारीख को खिताब किया था? तो इसका करेक्ट ऑप्शन ए है यानी 11 अगस्त 1947 को। क्वेश्चन नंबर 5, विच डॉक्यूमेंट रिप्लेस्ड इन 1956 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान? यानी 1956 के आईन में किस तहरीर को दोबारा लाया गया? तो इसका करेक्ट ऑप्शन ए है यानी अयूब खान लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर। क्वेश्चन नंबर 6, एज पर द कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ पाकिस्तान प्रेजेंट इज इलेक्टेड बाय? यानी पाकिस्तान के आईन के मुताबिक सदर को कौन मुंतखब करता है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन बी है यानी बोर्ड हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट एंड प्रोविंशियल असेंबलीज। यानी पाकिस्तान के कानून के मुताबिक सदर को कौमी असम्बली, सेनेट और चारों सूबाई असम्बलियाँ मुंतखब करता है। क्वेश्चन नंबर 7, विच इज़ द सेकंड लार्जेस्ट रिवर ऑफ पाकिस्तान? तो इसका करेक्ट ऑप्शन सी है यानी सतलुज रिवर। और फर्स्ट लॉन्गेस्ट रिवर जो है वो इंडस रिवर है। क्वेश्चन नंबर 8, हु ऑफर्ड नमाज जनाजा ऑफ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह? तो इसका करेक्ट ऑप्शन बी है यानी अल्लामा शबीर अहमद उस्मानी। क्वेश्चन नंबर 9, विच वर्ड इज स्पेल्ड रॉन्गली? यानी किस लफ्ज़ का स्पेलिंग गलत है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन बी है यानी इग्नोर्ड। इग्नोर्ड जो है वो असल में IGNORED है और उन्होंने IGNOURED लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 10, विच ऑफ द फॉलोइंग इज एन इन्फिनेटिव? यानी इनमें से कौन सा लफ्ज़ इन्फिनेटिव है? तो इन्फिनेटिव का मतलब होता है मसदर, यानी ऐसा लफ्ज़ जिससे पहले टू आ जाए। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन सी है यानी टू रन। क्वेश्चन नंबर 11, चूज द करेक्ट सेंटेंस? तो इसका करेक्ट ऑप्शन बी है यानी शी हैज़ बीन लिविंग हियर फॉर 2 years। क्वेश्चन नंबर 12, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन एग्जाम्पल ऑफ रिलेटिव प्रोनाउन? यानी इनमें से कौन सा रिलेटिव प्रोनाउन नहीं है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन डी है यानी बाई। तो यहाँ पर तीनों ऑप्शन में विच, हु, दैट आया है जो कि रिलेटिव प्रोनाउन है, और बाई का जो वर्ड है वो नॉन रिलेटिव प्रोनाउन है। क्वेश्चन नंबर 13, आइडेंटिफाइड द करेक्ट सेंटेंस दैट यूजेस द करेक्ट आर्टिकल? यानी वो जुमला मालूम करो जिसके अंदर सही आर्टिकल इस्तेमाल हुआ है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन डी है यानी एन एलिफेंट इज द लार्जेस्ट लैंड एनिमल। तो एलिफेंट के शुरू में एन आर्टिकल इस्तेमाल हुआ है जो कि करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 14, मीनिंग द इडियम टेक अप द हैचेट? के टेक अप द हैचेट
جو ایڈیم ہے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تو اس کا معنی ہے کلاڑی اٹھانا۔ تو کریکٹ آپشن ڈی ہے ٹو پریپیئر فار اور گو ٹو دا وار، یعنی جنگ کے لیے تیاری کرنا یا جنگ کے لیے جانا۔ تو کلاڑی اٹھانے کا مطلب بھی یہی ہے کہ آدمی کسی چیز کی تیاری کے لیے جا رہا ہو۔ کویسچن نمبر 15، یو ڈونٹ نیڈ ٹو ون دس واچ، چینج دا وائس۔ تو اس کا کریکٹ آپشن اے ہے، یعنی دس واچ نیڈ ناٹ ٹو بی وارمڈ۔ کویسچن نمبر 16، زکوٰۃ واز میڈ کمپلسری ان وچ ایئر، کہ زکوٰۃ کس سال فرض کیا گیا؟ تو اس کا کریکٹ آپشن بی ہے، یعنی 2 ہجری۔ کویسچن نمبر 17، ہاؤ مینی سجداز آر ان مدنی سوراز؟ تو اس کا کریکٹ آپشن اے ہے، یعنی 3 سجداز۔ مدنی صورتوں میں 3 سجدے ہیں۔ کویسچن نمبر 18، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز اے سلیو آف جیو۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک یہودی کے غلام تھے، تو انہوں نے اسے کس طرح آزاد کیا؟ تو اس کا کریکٹ آپشن سی ہے، یعنی پرافٹ پیس بی اپان ہم اینڈ ہز کمپینینز کیریڈ آؤٹ پلانٹیشن ان دا گارڈن ان لیو دیر آف، یعنی حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کے صحابہ نے پودے لگائے ایک باغ میں اس کی غلامی کے بدلے۔ تو جب انہوں نے یہ پودے لگائے تو اس کے بدلے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آزاد کیا گیا تھا۔ کویسچن نمبر 19، the name of prophet whose age has been mentioned in the Quran۔ اس پیغمبر کا نام بتاؤ جس کی عمر قرآن میں بیان کی گئی ہے۔ تو اس کا کریکٹ آپشن بی ہے، یعنی حضرت نوح علیہ السلام۔ حضرت نوح علیہ السلام کی عمر قرآن میں بیان کی گئی ہے کہ 1000 عمر تھی۔ کویسچن نمبر 20، نیم آف وائف آف محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم who was the daughter of عمر فاروق۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بیوی کا نام بتاؤ جو حضرت عمر فاروق کی بیٹی تھی۔ تو اس کا کریکٹ آپشن اے ہے، یعنی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ کویسچن نمبر 21، کیو ہیرا از ان دا ماؤنٹین۔ غار ہیرا کس پہاڑی میں واقع ہے؟ تو اس کا کریکٹ آپشن ڈی ہے، یعنی النور ماؤنٹین، یعنی جبل نور میں غار ہیرا واقع ہے۔ کویسچن نمبر 22، دا لٹرل میننگ آف جہاد۔ جہاد کا لغوی معنی کیا ہوتا ہے؟ تو اس کا کریکٹ آپشن اے ہے، یعنی ٹو اسٹرائیو فار، کوشش کرنا اور محنت کرنا، یہ جہاد کا لغوی معنی ہے۔ کویسچن نمبر 23، وچ سورہ از آلسو نون ایز سورۃ الوداع، کہ وہ کون سی سورت ہے جو سورۃ الوداع کے نام سے مشہور ہے؟ تو اس کا کریکٹ آپشن بی ہے، یعنی سورہ النصر۔ تو سورہ النصر چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے آخر میں نازل ہوئی تھی، اس وجہ سے اس کو سورہ وداع بھی کہتے ہیں۔ کویسچن نمبر 24، واٹ از دا ادر نیم آف غزوہ ابوا؟ غزوہ ابوا کا دوسرا نام کیا ہے؟ تو اس کا کریکٹ آپشن اے ہے، یعنی غزوہ وداع۔ کویسچن نمبر 25، واٹ از کمیونٹی ان سوشیالوجی؟ یعنی سوشیالوجی میں کمیونٹی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ تو اس کا کریکٹ آپشن سی ہے، یعنی اے گروپ آف پیپل لیونگ ان دا سیم ایریا اینڈ شیئرنگ کامن انٹرسٹ۔ کویسچن نمبر 26، واٹ از دا پرائمری اسٹیٹ آف کلچرل فنکشن؟ کہ کلچرل فنکشن کا بنیادی اسٹیٹ کیا ہوتا ہے؟ تو اس کا کریکٹ آپشن سی ہے، یعنی ٹو پریزرو اینڈ پروموٹ کلچرل ہیریٹیج۔ کویسچن نمبر 27، واٹ از دا کنسیپٹ آف سٹیزنشپ ایجوکیشن؟ سٹیزنشپ ایجوکیشن کا کیا تصور ہوتا ہے؟ تو اس کا کریکٹ آپشن بی ہے، یعنی ایجوکیٹنگ انڈیویژولز اباؤٹ دیئر رائٹس اینڈ ریسپانسبلٹیز ایز سٹیزنز۔ For more MCQs, live with us and subscribe our channel Islamic Scholar TV.